बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है और वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो हालात हैं उनमें अच्छी खबरें नहीं आ रही, लेकिन अच्छी या बुरी खबरों में अगर वो खबर बुरी खबर भी हो और इंसाफ पर मबनी हो, आपने कुछ बुरा किया है तो आपके साथ बुरा हो गया तो इंसाफ पर मबनी बुरी खबर होती है। लेकिन ऐसी खबर जो इंसाफ पर मबनी नहीं है, फिर वो बुरी खबर नहीं होती, वो नाइंसाफी होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या हुआ है अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। उसके अलावा गुज़श्ता 4-5 रोज में कुछ वीडियोस सरफेस हुई जिनके बारे में आपको बता रहा था कि ये वीडियोस जो हैं ये नुत्फ़े लावलद वीडियोस हैं। इन वीडियोस का बनाने वाला कौन है? ये फादरलेस वीडियोस है। अब उन फादरलेस वीडियोस में एक वीडियो का और इजाफा हुआ है और उस वीडियो में एक साहब को डालकर हालात को कुछ बदलने की कोशिश की गई है और ये कहा जा रहा है कि जो 9 मई को हुआ था वो फिर हो सकता है। इस हवाले से मैं कुछ गुजारिशात आपके सामने रखूंगा। और पाकिस्तान में तगड़ी तरीन असामी पर हाथ पड़ा है तो उसके बाद सांप सूंघ गया है, क्यों, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप देखिए कि चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, ये जो सहाफ़ियों की वर्कशॉप थी, इस वर्कशॉप से उन्होंने खिताब किया और उनसे पहले अतहर बिन अल्लाह साहब ने खिताब किया, जिनको काजी फाइज ईसा ने कहा भी कि बड़े स्मार्ट लग रहे। लेकिन अतहर बिन अल्लाह साहब के खिताब ने, ये जो हमारे यहाँ गुज़श्ता कुछ दिनों में डेवलपमेंट्स हुई हैं कि एक जेआईटी बना लो, एक जेआईटी बना लो, वो जेआईटी बनाकर सहाफ़ियों को ये बताया जाए, तनकीद करने वालों को ये बताया जाए कि आप जजेस के मामले पर जो कर रहे हैं वो गलत है। और मैंने पहले भी बताया कि जो मरीम नवाज ने किया, जो नून लीग ने किया, जो उनकी क़यादत ने किया, उस पर आंखें बंद कर ली गई हैं और बाकी जो लोग बात कर रहे हैं उनका गिरेबान पकड़ने की कोशिश की जा रही है। गालियां देने वालों को छोड़कर सवाल करने वालों से सवाल होगा तो ऐसा कैसे चलेगा? ये बात मैंने टेलीविजन प्रोग्राम में भी रखी थी, ट्विटर पर मैंने आपके सामने रखा। अब मैं आपको बताऊं कि अतहर बिन अल्लाह साहब ने इस वर्कशॉप से खिताब करते हुए क्या कहा। बहुत अहम है उनके पॉइंट्स, और ये जो जेआईटी है या ये जो तनकीद करने वालों पर सवाल है, इस हवाले से उनका खिताब बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। अतहर बिन अल्लाह साहब ने कहा कि हमें अपनी तारीख से सीखना चाहिए। इजहार राय अगर पहचाना जाता तो मुल्क 2 टुकड़े ना होता। पाकिस्तान 2 टुकड़े इसलिए हुआ कि हमने इजहार राय की आज़ादी को दबा दिया। और वो कहते हैं अगर ऐसा ना किया जाता तो ना तो मुल्क टूटता, ना लीडर्स को फांसी लगती। और इस सेमिनार से खिताब में अतहर बिन अल्लाह साहब ने कहा कि पाकिस्तान की आधी तारीख डिक्टेटरशिप में गुजरी है। डिक्टेटरशिप में आज़ादी इजहार राय मुमकिन नहीं। इजहार राय की आज़ादी के लिए सहाफ़ियों का कलीदी किरदार रहा। कोर्ट रिपोर्टर्स से उनका ये कहना है कि उन्होंने बहुत कुछ सीखा। वो कहते हैं कि जज बना तो पहला केस जमानत का आया। बहैसियत जज हम अपनी कोई चीज़ छुपा नहीं सकते। जज को आज़ाद होना चाहिए। जज पर चाहे जितनी तनकीद हो वो असर ना ले। हमारे यहाँ गुज़श्ता कुछ दिनों में वो लोग जिन्होंने खुद सुप्रीम कोर्ट की आला तरीन शख्सियात के खिलाफ मीडिया को मवाद फराहम किया, मीडिया ने खबरें चलाई, उसके बाद उन लोगों ने फिर मीडिया को मवाद दिया कि देखो ये चीफ जस्टिस के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं। और उसी मीडिया ने जिसने चीफ जस्टिस के खिलाफ, सरीना ईसा साहिबा के खिलाफ खबरें चलाई थी, जब वो खबरें इंडिविजुअल्स ने चलाई और वही खबरें जो मीडिया चला चुका था, तो इंडिविजुअल्स पर बाकायदा मीडिया ने उनकी तस्वीर लगा के चलाया कि ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ मुहिम चलाने वाले लोग हैं। ये खाकसार भी उनमें शामिल था, इमरान रियाज भी शामिल था, शिफा यूसुफजई भी उनमें शामिल, और बहुत से लोग, और उनके स्क्रीनशॉट चलाए गए थे। अब अतहर बिन अल्लाह साहब ये कहते हैं कि सोशल मीडिया का असर जजेस पर नहीं होना चाहिए। हमारे यहाँ इस पर जेआईटी बन गई है। वो कहते हैं बहैसियत जज हम पब्लिक प्रॉपर्टी हैं। वक्त के साथ सच्चाई खुद सामने आती है। हमें अपने आप से सवाल पूछना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं। हम मर्जी के फैसले, मर्जी की गुफ्तगू चाहते हैं। अतहर बिन अल्लाह साहब ने यह भी कहा कि इज़हार राय बहुत बड़ी चीज़ें से दबाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अदलिया पर तनकीद 2 किस्म की होती है। एक वो तनकीद के जब इल्ज़ाम लगाया जाता है कि कोई दानिस्ता फैसले हो रहे हैं। एक वो तनकीद है जिसे मैं पसंद नहीं करता कि रिलीफ क्यों मिला। तनकीद हर कोई करे, लेकिन अदलिया पर एतमाद भी करे। हमें अपनी तारीख से सीखना होगा। इजहार राय पहचाना जाता तो मुल्क 2 टुकड़े ना होता। अहम तरीन खिताब है और जो पाकिस्तान की अदालत की आला तरीन शख्सियात की जानिब से किया जा रहा है, उस हवाले से ये अहम तरीन खिताब बहुत कुछ हमें बता रहा है। अब आप देखिए, मैं आपसे कह रहा था नाइंसाफी कब होती है।
یعنی بری خبر اور ناانصافی میں فرق کیا ہے؟ تو بری خبر یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کچھ غلط کیا ہے تو آپ کے لیے بری خبر ہے، آپ کو انصاف مل گیا. لیکن اگر آپ نے کچھ برا نہیں کیا اور پھر آپ کے ساتھ برا ہو رہا ہے تو یہ ناانصافی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ انصاف.pk پاکستان تحریک انصاف کی ویب سائٹ آج پاکستان میں بند کر دی گئی ہے. اس وقت آپ جائیے اپنے موبائل فون سے بغیر وی پی این کے، اپنے لیپ ٹاپ سے، اپنی ڈیوائسز سے انصاف.pk ایکسس کرنے کی کوشش کیجیے تو پاکستان میں انصاف.pk ایکسس نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف جس سے بلے کا نشان چھین لیا گیا، اس نے اپنے تمام کینڈیڈیٹس کی جو الیکشن سمبلز ہیں ان کی لسٹ بڑے بہتر انداز میں اپنے ووٹر سپورٹر تک پہنچانے کے لیے کام کیا تھا. اور وہ ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کے چاہنے والے اس سے جب مستفید ہو رہے تھے، انہیں پتا چل رہا تھا کہ ان کا کینڈیڈیٹ کون ہے، اس کا سمبل کیا ہے اور اس کا حلقہ، سب کچھ انفارمیشن مل رہی تھی. تو یہ پھر پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن میں ہرانے کی خواہش رکھنے والوں کے لیے مصیبت تھا. نگراں حکومت باقاعدہ طور پر مسلم لیگ نون کی بی ٹیم بن کر کام کر رہی ہے، اور اس بی ٹیم نے ایک بار پھر کیا کیا ہے کہ پی ٹی اے کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کی ویب سائٹ تک ایکسس بند کر دیا ہے. اب وی پی این ہر شخص نہیں استعمال کر پاتا، وی پی این ہر جگہ اچھا کام بھی نہیں کرتا، اور اگر یہ مسائل ہوں تو کوئی شخص کیسے ایکسس کرے گا؟ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے بعض صحافیوں نے باقاعدہ پروپیگنڈا کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ ان کی ویب سائٹ، ان کے سوشل میڈیا ہینڈلز پاکستان سے باہر سے چلائے جا رہے ہیں، اور یہ بھی نہیں ہو سکتا. حالانکہ ایسی کوئی قدغن نہیں ہے، لیکن یہ کیا گیا. اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس تک یا اس کی دی گئی انفارمیشن تک ایکسس نہیں ہو سکتا. جو پاکستان تحریک انصاف کی رابطہ ایپلیکیشن ہے اس تک ایکسس جو ہے وہ بھی لمیٹڈ ہو گیا ہے، اور یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا الزام ہے کہ پی ٹی اے کی جانب سے کیا جا رہا ہے. اب یہ کام جو ہوا ہے، اس کے بعد ایک کام تھوڑی دیر میں جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، ممکن ہے آپ یہ ویڈیو بھی نہ دیکھ پائیں ڈھنگ سے، کیونکہ پی ٹی آئی کا آن لائن ورچوئل جلسہ آج ہونا ہے. تو اس ورچوئل جلسے کے لیے ظاہر ہے کہ ایک بار پھر وہی کام ہوگا. ایک عدد شارک آ جائے گی، اور وہ شارک جو ہے انڈر سی کیبل جو ہے، سیمی وی کیبل، اس کو نہ جانے کہاں سے چک مارے گی، اور وہ کیبل جو ہے اس کے بعد انٹرنیٹ ہمارے یہاں وڑ جائے گا شیر افضل مرود کی زبان میں. یہ پہلے بھی ہوا ہے، اب بھی ہوگا. پی ٹی آئی نے ایک ورچوئل جلسہ کیا تھا، ایک فنڈ ریزر کیا تھا، اور اب پی ٹی آئی پھر ایک ورچوئل جلسہ کرنے جا رہی، کیونکہ پی ٹی آئی کو گراؤنڈ پر جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا. اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ گلی محلوں میں نکلتے ہیں تو باقی جماعتوں کے آرگنائزڈ جلسے سے بڑا جلسہ کر لیتے ہیں. یہ ہو رہا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بری خبر یہ ہے کہ آج پھر، بلکہ پاکستانیوں کے لیے بری خبر ہے کہ آج پھر وہی کیا جائے گا، سب کچھ بند کر دو اور ان تک ایکسس بند کر دو. پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں، آج کہیں بیٹھا ہوا شخص جو منڈی بہاؤدین میں بیٹھا ہو، حیدرآباد کراچی میں بیٹھا ہو، لاہور ملتان میں بیٹھا ہو، پشاور میں بیٹھا ہو، وہ کوئی فرانس سے پاکستان میں ایک جلسے تک آ رہا ہوگا، ورچوئل جلسے تک، کوئی موغادیشو سے آ رہا ہوگا، کوئی یو کے سے آ رہا ہوگا، اور یہ سلسلہ ہوگا. لوگ اپنے اپنے وی پی این کے ذریعے اس کو دیکھ رہے ہوں گے، اور پھر بھی لاکھوں کی تعداد میں لوگ اسے دیکھیں گے. یہ ہوتا ہے، اور ایک بار پھر یہ ہمارے سامنے ہونے جا رہا ہے. عمران خان ان لوگوں کے لیے اور عمران خان کی جماعت ان لوگوں کے لیے مصیبت بنی ہوئی ہے. اس لیے یہ غیر قانونی ہتھ کنڈوں کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کا راستہ روک رہے ہیں، اور یہ غیر قانونی ہتھ کنڈے آپ کو گراؤنڈ پر بھی مل رہے ہیں، آن لائن بھی مل رہے ہیں. دوسرا کیا ہوا ہے، ایک ویڈیو سرفیس ہوئی ہے. یہ ویڈیو ہمارے کچھ صحافیوں نے پبلک کی اور باقاعدہ سوشل میڈیا پر شیئر کی، کچھ ٹرولز نے شیئر کی، پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین نے شیئر کی، جو دیگر جماعتوں کے لیے کام کرتے ہیں ان لوگوں کی جانب سے شیئر کی گئی. اور اس ویڈیو میں جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں، بڑے نون چہرے ہیں، وہ شامل ہیں. اس ویڈیو میں کچھ صحافی بھی شامل ہیں. یہ صحافی خبر دے رہے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز ہیں، ظاہر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی یہ جو لڑائی ہے یہ آخر تک لڑیں گے. اب اس لڑائی کو لڑنے کا مطلب یہ لے لیا گیا کہ شاید کوئی پیٹرول بم مارے گا. ایک پیٹرول بم مارا گیا تھا نا ابھی پاکستان پیپلز پارٹی کے دفتر پر لاہور میں، تو اس پر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ایکشن لے رہا ہے. تو اس طرح کی باتیں بنا دی گئیں کہ پتہ نہیں یہ پھر بندے لے کر آ جائیں گے، کیا کریں گے. اس طرح کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، اور یہ عام سی باتیں، یعنی آپ کو اپنے حق کے لیے لڑنا پڑے گا، تو اب آپ کو لڑنا پڑے گا، حق کے لیے نکال دیں یا جو بھی کریں، یا اپنے حق کے لیے آپ کو لڑنا پڑے گا. تو جو آپ کو لڑنا پڑے گا وہاں سے جملہ اٹھاؤ اور شروع کر دو. تو اس میں پیسز جوڑے گئے ہیں، اس ویڈیو میں پیسز جوڑے گئے ہیں، بار بار ٹھک آ کے اسٹمپ لگتی ہے پروپیگنڈا، ٹھک آ کے اسٹمپ لگتی ہے پروپیگنڈا. اور یہ ویڈیو جو ہے
अगेन वो वीडियो है कि इस वीडियो का बनाने वाला कौन, इस वीडियो को फैलाने वाला कौन, ये तो हमें पता चल रहा है, लेकिन इस वीडियो का स्क्रिप्ट किसका, इस वीडियो की डायरेक्शन किसकी, ये वीडियो बनी कहाँ से है, आई कहाँ से, चली कहाँ से, ये नहीं पता चलता। ऐसी 3 वीडियोस और आई थी, एक डॉक्यूमेंट्री जो मैंने आपको बताया था 15 मिनट की, उसके अलावा वीडियोस, तो अब उनका जवाब भी आ रहा है, जाहिर है कि वो सोशल मीडिया पर आता चला जा रहा है। तो ये वीडियो जो है, इसमें एक साहब शामिल किए गए हैं, नजर चौहान, नजर मोहम्मद चौहान। ये मुकालमा के नाम से एक वेबसाइट है, उस पर कॉलम्स वगैरह भी लिखते हैं। ये नजर मोहम्मद चौहान जो हैं, इनको आप देख सकते हैं आदिल राजा, जिन्होंने हमारे यहाँ बाहर बैठकर लोगों को अच्छा खासा उकसाया है, कई जगहों पर भड़काया है, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर बहुत बड़ी तादाद में उनके बारे में कहते हैं कि ये भी रॉन्ग नंबर है। तो वो आदिल राजा उसमें मौजूद है, हैदर मेहदी साहब उसमें मौजूद हैं, उन वीडियोस में नजर मोहम्मद के साथ जो आती हैं, और नजर मोहम्मद उनकी वीडियो में भी नजर आते हैं। तो नजर मोहम्मद जो हैं, जाहिर है कि आप इख्तिलाफ कर सकते हैं, आप पाकिस्तान के हालात पर बात कर सकते हैं, आप पाकिस्तान की रिजीम से इख्तिलाफ कर सकते हैं, आप तनकीद कर सकते हैं, लेकिन अगर उस तनकीद में आप माँ बहन की गालियां देंगे, नंगी गालियां देंगे, ऐसी गालियां जिनमें प्रोपेगेंडा की स्टंप लगाने वाले भी ये कहेंगे कि ये गाली बीप करेंगे, और नजर मोहम्मद कह रहे हैं कि आपका टारगेट GHQ होना चाहिए, और पाकिस्तान की फौज की आला तरीन शख्सियात के नाम वगैरह लेकर ये बात करते, तो उस वीडियो को ये बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग 8 फरवरी को एक 9 मई करेंगे दोबारा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के बारे में इस वक्त खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को क्या यकीन है कि हमारी जीत अब भी यकीनी है। हामिद मीर साहब कह रहे हैं ना कि मैं इस्लामाबाद की मार्केट में बाल कटवाने गया था, वहां पर क्या हुआ, दुकानदारों ने बैंगन लटका रखे थे, मैंने पूछा क्या हुआ, वो कह लेंगे हमारे उम्मीदवारों का दिल जो है वो ना टूटे, वो अपना दिल छोटा ना करें, हम तो उनकी सपोर्ट कर रहे हैं, हम बैंगन लटका के बैठे हुए हैं, हम उनको वोट करेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुद वोटर सपोर्टर उम्मीदवार से आगे बढ़कर काम कर रहा है। इन हालात में मुखालिफिन कह रहे हैं PTI को यकीन है वो हार जाएंगे। जब आप ये कह रहे थे कि ये टिकट लेके घूमेगा पूरे मुल्क में, इसका कोई टिकट लेने वाला नहीं होगा, इसको कैंडिडेट्स नहीं मिलेंगे, उसके पास सबसे ज्यादा कैंडिडेट्स है, तो अब आपको लग रहा है कि आप हार जाएंगे, तो फिर अब आपने क्या इस जमात के खिलाफ कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन इमरान खान के मुखालिफिन ने फिर तैयार कर लिया है कि आप कुछ करेंगे और डालेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर। वीडियो में जो चीजें जोड़ी गई हैं उनको जोड़ते हुए नजर मोहम्मद चौहान जैसा किरदार डाल के ये बताया जा रहा है कि आपका टारगेट GHQ होना चाहिए। गलत, बिल्कुल गलत। पाकिस्तानियों का टारगेट होना चाहिए बैलेट बॉक्स। GHQ क्यों पाकिस्तानियों का टारगेट होगा? बिल्कुल नहीं। ये कौम अपने तमाम इदारों से, खा वो पुलिस हो, वो हेल्थ केयर के इदारे हों, ये इदारे इस कौम के पैसों से बने हुए इदारे हैं, उनसे मोहब्बत करती है, उनको चलाना चाहती है, उनको चलता हुआ देखना चाहती है, उनको सक्सेसफुल देखना चाहती है। फौज इन इदारों में शामिल एक इदारा है, तो GHQ के खिलाफ कोई नहीं है। यकीन जानिए, अगर कोई भी शख्स यहाँ इस इदारे में मौजूद किसी शख्सियत पर तनकीद करता भी है या उसके हवाले से कुछ रिजर्वेशंस भी रखता है, तो उससे मुमकिन तौर पर उस शख्सियत से कोई शिकायत हो सकती है, उससे फौज से कोई शिकायत नहीं है। क्योंकि हम ये जानते हैं अपनी फौज के बारे में और इस फौज में मौजूद तमाम लोगों के बारे में कि इनका जज्बा वो है, परचम लपेट दीजिए मेरे कफन के साथ, ताहशर में जिंदा रहूं अपने वतन के साथ, ये जान देने वाले लोग हैं ना। तो इन लोगों के बारे में क्या कौम के लोग ये सोचते हैं कि ये इस तरह के लोग हैं? बिल्कुल नहीं। फौज के बारे में कोई ऐसा नहीं सोचता, GHQ के बारे में कोई ऐसा नहीं सोचता। अगर किसी को इख्तलाफ होते हैं, और माजी में भी रहे हैं और अदालतों ने भी कहा है कि क्या फर्दे वाहिद के अमल के लिए पूरे इदारे को जिम्मेदार ठहरा दिया जाए, तो ये बातें हैं। ये जो नजर मोहम्मद चौहान जैसे किरदार हैं, ये जो बातें कर रहे हैं, ये रॉन्ग नंबर हैं, इनकी बातें रॉन्ग नंबर हैं, इनसे बचना चाहिए। मैंने इसीलिए ट्विटर पे कहा था कि ये गलत है। ऐसी वीडियोस बनाने वाले, ऐसी वीडियोस को फैलाने वाले काबिल मुजम्मत लोग हैं, ये बात याद रखिएगा, ये बिल्कुल गलत तरीका है, ऐसा कुछ भी नहीं। तो ये जो खौफनाक वीडियोस हैं जिनमें कुछ बताने की कोशिश की जा रही है कि GHQ पर शायद हमला होने जा रहा है एक बार फिर, ये गलत है, इससे बचें और ऐसे किसी प्रोपेगेंडा में ना आए। 8 फरवरी को आपका टारगेट है घर से निकलना, घर से निकलकर अपना वोट बैलेट बॉक्स में डालना। आपका टारगेट बैलेट बॉक्स से, बैलेट बॉक्स में अपना वोट डालें, अपने वोट पर पहरा दें, वहां पर आप लोग जहां वोट डाला है वहां मौजूद रहें, और उसके बाद आपके सियासी मुखालिफिन कोई शरारत ना करें, इस पर नजर रखें। और ये जो है ना, इसने काम बहुत आसान कर दिया है। आप इसकी बैटरी फुल रख के
اس کے ذریعے اگر کوئی شرپسندی کرتا ہے، اگر کوئی شرانگیزی کرتا ہے تو اس کو ریکارڈ کیجئے، کسی سے الجھیے مت اور اپنے آپ کو ہر چیز سے دور رکھیے. پر امن رہنا بطور پاکستانی آپ کا واحد کام ہے، تو یہ بہت ضروری ہے. اس کے بعد ملک ریاض یہ جو 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل عمران خان کا، جس میں شہزاد اکبر بھی انوالوڈ مبینہ طور پر، زلفی بخاری بھی انوالوڈ مبینہ طور پر، اس میں فرح خان بھی انوالوڈ اور ملک ریاض کا بیٹا بھی انوالوڈ. اس میں ہوا کیا ہے؟ ملک ریاض پہ ہاتھ پڑا ہے. اچھی بات ہے. میں نے آپ سے کہا نا، بڑی شخصیت، طاقتور شخصیت. ہمارے ملک میں ہر بڑے آدمی پر ہاتھ ڈالا جانا چاہیے. اس ملک میں صرف چھوٹے آدمی کو کیوں انصاف کا سامنا کرنا پڑے، سختی کا سامنا کرنا پڑے؟ ہم بڑے لوگوں کو کیوں قانون کی گرفت میں نہ دیکھیں؟ ضرور ہونا چاہیے. اب ملک ریاض کے اثاثے منجمد ہونے کی خبر آتی ہے، اور یہ جو خبر آتی ہے اس میں مجھے سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ کیا یہ ملک ریاض کے اثاثے؟ ایسے تو کسی بھی مناسب امیر آدمی کے اثاثے ہو سکتے ہیں. جیسے کھیوٹ نمبر 855، اس میں ایک عدد پلاٹ ہے جس کا سائز ہے 6 کنال بحریہ ٹاؤن میں، اور یہ منجمد ہوا ہے. موزہ بملا کنات اسلام آباد کمرشل پلاٹ ہے، یہ اس میں منجمد کی جانے والی پراپرٹیز میں شامل ہے. اس کے علاوہ اس میں کیا شامل ہے؟ اس میں شامل ہے ٹویوٹا لیکسس بلٹ پروف، اور اس کا ماڈل ہے 2016 کا، رجسٹریشن نمبر اس کا لکھا ہوا ہے، اور اس میں لکھا ہوا ڈکلیئرڈ ان ریٹرنز فائلڈ بائی ملک ریاض حسین ان FBR فار دا ایئر اینڈنگ 2022، FBR ریٹرنز اٹیچڈ. پھر لینڈ کروزر ہے، ماڈل 2008 کی لینڈ کروزر ملک ریاض کی، اور رجسٹریشن نمبر EA555. لینڈ کروزر ہے، ماڈل نمبر 2014، رجسٹریشن نمبر LEE 16160، اور اسی طرح سے BMW کار ہے، ماڈل 2008 کا، رجسٹریشن نمبر اس کا لکھا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ کچھ ٹرکس ہیں، میسی فرگوسن ٹرکس، ٹریکٹر، یہ ملک ریاض کے نام پر اس میں لکھے ہوئے ہیں. کچھ اور اس کے علاوہ چیزیں ہیں. تو یہ ملک ریاض کی جائیدادیں پاکستان میں کسی بھی مناسب امیر آدمی کی یہ جائیدادیں ہیں. آپ ان گاڑیوں تو مجھے وہ بھی نظر نہیں آ رہی جو ملک ریاض کی گاڑی تھی، جس میں وہ جب میاں نواز شریف دبئی میں تھے اسحاق ڈار کے گھر پہ، تو ملک ریاض ملنے آیا تھا ایک عدد رولز رائس میں. ملک ریاض کی بیرون ملک جائیدادیں وغیرہ، اس میں تو مجھے بہت کچھ نظر نہیں آ رہا. تو یہ اگر اٹیچ کرنا ہے تو کیا کمال ہے. کراچی کا بحریہ ٹاؤن دیکھیے آپ، کیا پورا بک گیا؟ وہ کس کے پاس ہے؟ یا بحریہ ٹاؤن کے اثاثے اس ادارے کی جو ملک ریاض کی ملکیت ہے. یہ جو بحریہ آئیکن ہے کراچی میں، اس کو دیکھیے. پشاور کا بحریہ، نواب شاہ کا بحریہ، اسلام آباد کا بحریہ، راول پنڈی کا بحریہ، لاہور کا بحریہ، لاہور کے بحریہ کے 3 سے 4 حصے، کراچی کے بحریہ کے ملٹیپل حصے. یہ جو ہوشانگ پرل ہے، ڈھیروں عمارتیں ہیں بڑی بڑی، اسکائی اسکریپرز ہیں، یہ ملک ریاض کی پراپرٹی ہیں. اب اگر ہمیں اٹیچ کرتے ہوئے ملک ریاض کے وہ جائیدادیں جو ملک ریاض کو ایک مناسب کروڑ پتی ثابت کر دی، ارب پتی بھی نہیں، وہ اٹیچ کرنی ہے تو کر لیا ہم نے انصاف اس ملک میں. اور پھر اس میں کمال کیا ہو رہا ہے؟ ملک ریاض کا ہے نا یہ سب کچھ، تو اس لیے آپ کو یہ جنگ پہ، جیو پہ، دنیا پہ، ایکسپریس تو ان کا اپنا ہے، اس پہ باقی جگہوں پر یہ خبر نظر نہیں آ رہی. ایک اخبار، ایک چینل جو ملک ریاض کے بارے میں ہمیشہ ٹھیک نام لے کر خبر دیتا ہے اور پوری خبر دیتا ہے، ڈان، وہاں پہ یہ نظر آئی. اور زاہد گشکوری، ہم نیوز، زاہد گشکوری ایک بڑے صحافی ہیں، نامور صحافی ہیں، ہم نیوز پر ان کی وجہ سے یہ خبر نظر آتی ہے. وگرنہ ملک ریاض اتنا تھوک کے حساب سے پیسہ دیتا ہے چینلز کو کہ وہ اس کے خلاف اشتہار لگانے کی ہمت نہیں کرتے. کئی چینلز میں ملک ریاض کے شیئرز ہیں، اور کئی چینلز میں بہت بڑا اینکر ملک ریاض کے پیسوں سے تنخواہ پاتا ہے، نوکری چینل کے لیے کرتا ہے، کام ملک ریاض کا ہوتا ہے. تو یہ ہمارے یہاں کی حقیقتیں ہیں. ان حقیقتوں میں انصاف کیسے ہوگا دیکھنا پڑے گا. کچھ لوگ خوش ہیں کہ ملک میں کچھ تبدیلی آئی ہے، بڑے بڑے لوگوں پر ہاتھ ڈالا جا رہا ہے. یہ انیشیلی آپ کو خبروں میں نظر آتا ہے. اس کے بعد ہوتا کیا ہے؟ راوی چین ہی چین لکھتا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.